बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 6 के तालिब या अस्सलाम वालेकुम। आपका सब्जेक्ट है माशरती उलूम और चैप्टर है मीडिया। तो आपको मीडिया के बारे में तो पता होगा, मीडिया के लफ्ज़ी मायने क्या है। मीडिया के लफ्ज़ी मायने हैं ऐसा ज़राया अबलाग जिसके ज़रिए हमें बहुत सी मालूमात हासिल होती है, जिसके ज़रिए हमें दुनिया के बारे में पता चलता है, जो हमारे सियासी, माशरती और माशी मसाइल के बारे में हमारे शऊर को उजागर करता है और उसी से हम अपने पहचानते हैं कि हमारे मसाइल को किस तरह हल करना चाहिए और किस तरह उन मसाइल को आगे पहुंचाना चाहिए ताकि वो हल हो सकें। किसी भी जमहूरी मुल्क में मीडिया आवाम के मसाइल, उनकी ज़रूरियात को नुमायाँ करता है और हुकूमत के इक़दाम पर भी नज़र रखता है, हमारे किरदार पर भी नज़र रखता है और इसके अलावा हमारी इस्लाह भी करता है। और इसके अलावा मीडिया की तशरीह का ज़रिया जो है इश्तिहार है। इसके अलावा हम उस पर तारीफ़ भी कर सकते हैं और तनक़ीद भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे नहीं बल्कि हुकूमत के कामों पे, हुकूमत के इक़दाम पर वो तारीफ़ भी करते हैं हम और तनक़ीद भी करते हैं और बाकायदा तौर पर इसका मुकम्मल दायरा अमल होता है जिसके तहत ये काम करता है। बाब नंबर 1, चैप्टर नंबर 1 यानी इस चैप्टर मीडिया का बाब नंबर 1, मीडिया शक्लें और किरदार। अब हमें इसके बारे में बताना है कि मीडिया कितने किस्म के होते हैं और वो हर जो उनकी अक़साम होते हैं वो अपने दायरे अमल में अपने दायरे में कि किस तरह कौन से काम अंजाम देते हैं। अच्छा, मीडिया की कई शक्लें होती हैं, कई सूरतें होती हैं। प्रिंट मीडिया जो कागज़ या सब कपड़े के ज़रिए होने वाले अख़बार को प्रिंट मीडिया कहते हैं, जिसकी मिसाल अखबारात, किताबें, रसाइल और किताबचे वगैरह, जिसको हम पढ़ते हैं, जो छपते हैं बाकायदे से हम पढ़ते हैं और उससे हम मालूमात हासिल करते हैं और जो उसमें हमारी दिलचस्पी का सामान मौजूद होता है। दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो जैसे ना प्रिंट मीडिया में हम पढ़ते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम अपने सामने सुनते भी हैं और देखते भी हैं और इसको हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कहते हैं, जो बत्ती रॉ के ज़रिए, बिजली के ज़रिए चलता है, जैसे रेडियो, टेलीविज़न वगैरह इसकी एक वाज़ा मिसाल है। रेडियो के ज़रिए हम सिर्फ सुनते हैं, लेकिन टेलीविज़न के ज़रिए हम सुनने वाले की शक्ल को देखते हैं और इसके अलावा जो चीज़ रेडियो में बताई जा रही है उसको देखते हैं, तो वो टेलीविज़न जो है वो रेडियो की तरक्की याफ्ता शक्ल है। इसके बाद है डिजिटल मीडिया। ये मीडिया कंप्यूटर पर देखा जाता है, देखा, बनाया, बांटा, महफूज और बेहतर बनाया जा सकता है। इसकी मिसालें क्या है? इसकी मिसालें ईमेल, वेबसाइट, ब्लॉग, इंटरनेट हैं, जिनकी बुनियाद रेडियो और टेलीविज़न है। यानी इसके मुख्तलिफ साइट से, मुख्तलिफ चैनल से, मुख्तलिफ ज़राए हैं, जिसकी वजह से इसको डिजिटल मीडिया कहते हैं। सोशल मीडिया। अब सोशल मीडिया क्या है? सोशल मीडिया जो है वो राब्ते का एक ज़रिया है, जिसके ज़रिए हम एक दूसरे से रब्ता रखते हैं। माशरे में से माशरे के लोग, रहने वाले लोग एक दूसरे से रब्ता रखते हैं, एक दूसरे के मसाइल के बारे में पता होता है और माशरे के मसाइल के बारे में और उनकी और तमाम मालूमात फराहम करते हैं। सोशल मीडिया का बाकायदा हुकूमत के इक़दाम पर की तारीफ़ और तौसीफ़ और तनक़ीद होती है। मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट के बाद इस्तेमाल करने वाले इसके ज़रिए मालूमात के फ़रोग़, तबादला, यहाँ तक के ख़यालात, तस्वीर, वीडियो का तबादला भी करते हैं। स्काइप, ट्विटर, लिंक्डइन, गूगल और यूट्यूब सोशल मीडिया की चंद नुमायाँ मिसालें हैं। इसके बारे में आजकल की नौजवान नस्ल बहुत अच्छी तरह जानती है, बच्चे इस बारे में बहुत अच्छे जानते हैं। अब बच्चों ये तमाम तो हो गए इसकी सूरतें मीडिया का, वो क्या किरदार अदा करते हैं, किस तरह अदा करते हैं। सबसे पहले मीडिया के फ़राइज़ के बारे में हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। खबरें और मालूमात, और ये मीडिया ही है जो हमारे इर्द होने वाले वाक़यात और उमूर के बारे में हमें मालूमात और ख़बरें फराहम करता है और हमें पता चलता है कि आजकल हमारे मुल्क में क्या हो रहा है और हुकूमत क्या काम कर रही है और उसके इक़दाम कितने हमारे अपने मुल्क के शहरियों की मफाद में और कितने उसके तज़ाद में हैं। ये सब के बारे में मालूमात हमें ख़बरें और मालूमात हमें मीडिया के ज़रिए हासिल होती हैं।
और बच्चों और इसके अलावा आने वाले मौसम का हाल, कुदरती आफत, जैसे आपको बताया जैसे अब आजकल बारिश हुई, इसकी पेशन हुई है, पहले से हो गई थी, ताकि हम पहले से जो है उसके बारे में मुकम्मल जो है एहतियात कर सकें, मुकम्मल एहतियात कर सकें और इक़दाम कर सकें उससे बचाव के। मीडिया सिर्फ मालूमात ही फराहम नहीं करता बल्कि अहम मामला और नुकात को नुमाया करके पेश करता है, ताकि आम लोग और नाज़िर मुतहर्रिक हो सकें। मीडिया के इस अंदाज में मामला को सामने लाना हमें अपनी राय कायम करने और जो कुछ हो रहा है इसके बारे में फैसला करने में मदद देता है। अब दूसरा जो किरदार है मीडिया का, तालीम, यानी कि लोगों में शऊर पैदा करना, जहालत को दूर करना और तालीम को आम करना। ये तालीम जो है वो हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? हमारे सियासी और समाजी शऊर, हमारे मानसिक शऊर को उजागर करना, और तालीम जो है इसका सबसे अहम अंसर है। मीडिया की रसाई इतनी वसी और अरीज है कि एक वक्त में किसी बहुत मामूली खर्चात में हम तालीम का काम अंजाम दे सकते हैं, और एक डिजिटल टीचर एक ही वक्त में हज़ारों लोगों को तालीम देता है। जैसे देखें ना, फर्स्ट कर आप लोग स्कूल में आते हैं तो आप एक टीचर कि आपकी क्लास में 20, 30, 40, 50, 100 इतने बच्चे होंगे, उनको तालीम देता है टीचर। लेकिन डिजिटल टीचर जो होता है, जो ऑनलाइन जो आप लोग पढ़ते हो, जो ऑनलाइन जैसे कि आजकल आप लोग पढ़ रहे हो, तो ऑनलाइन एक वक्त में कई सौ बच्चे, जो हज़ारों लोग जो है वो उससे फैज़याब होते हैं, उससे तालीम हासिल करते हैं, जो इसका बहुत अहम किरदार है। मीडिया के ज़रिए बच्चों को हिफ़्ज़-ए-हाजी, आदात सिखाने, दुनिया के बारे में दीगर मालूमात देने के तालीमी प्रोग्राम पेश करता है। बालिग़ों की तालीम के लिए साइंस, टेक्नोलॉजी, अदवियात और सियासत पर प्रोग्राम पेश किए जाते हैं। खुसूसी अफराद और इनके लिए भी अहमियत रखने वाले मौज़ूआत रेडियो और टेलीविज़न से मुख्तलिफ़ ज़बानों में खुसूसी प्रोग्राम नश्र किए जाते हैं। और इसके अलावा इंटरनेट जो इस वक्त तालीमी किरदार, बहुत अहम तालीमी किरदार अदा कर रहा है, जिससे कमोबेश हर उम्र के लोग फैज़याब हो रहे हैं। यानी कि मीडिया बच्चों को भी तालीम देता है, जवानों को भी तालीम देता है, बालों को देता है, और इसके अलावा जो है ना वो बूढ़ों लोगों को भी तालीम देता है, ताकि उनमें भी शऊर पैदा हो। क्योंकि तालीम की कोई हद नहीं है, आप जिस उम्र में जब चाहे आप तालीम हासिल कर सकते हैं। शऊर में इजाफा करता है। मीडिया का सबसे अहम किरदार ख़ास माशरती, सियासी और माशी उमूर से मुतालिक लोगों के शऊर में इजाफा करना, ये ना ऐसे मामला के बारे में मालूमात और उनके हासिल करने के इक़दाम की तजावीज़ भी फराहम करता है कि किस तरह मालूमात हासिल की जाए, उन मालूमात को किस तरह हासिल करके और उन क्या इक़दाम करने चाहिए। ये सब मीडिया ये काम अंजाम दे रहा है, लोगों में शऊर आगाही पैदा करके इस काम को आसान कर रहा है और लोगों की इस्लाह कर रहा है। तफरीह, मीडिया लोगों के लिए तफरीह का भी एक वसीला है। यानी कि इसमें सिर्फ हम खबरें ही नहीं सुनते, हालांकि हादसा के प्रोग्राम नहीं सुनते, मौसम का हाल, बल्कि हम इसमें ड्रामे, खेल, इसके अलावा दूसरे कुकिंग वगैरह के दूसरे प्रोग्राम भी देखते हैं, जो हमारी तफरीह का बाइस होते हैं। और तमाम लोग और घर बैठे हम बड़े बड़े तफरीह प्रोग्राम देखते हैं, और घर बैठे हम लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। जैसे कौमी और कमर्शियल मीडिया में जो मुख्तलिफ तफरीह प्रोग्राम पेश किए जाते हैं, जैसे मैचेस अब शारजा में है, कभी ऑस्ट्रेलिया में, तो हम वहाँ तो जाएंगे नहीं, लेकिन हम घर बैठे सारे मैचेस देखते हैं, तो मैच लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इस तरह बहुत सारे प्रोग्राम, बहुत सारे जो मुख्तलिफ मौक़ों पे होते हैं, वो सब हम लोग उसको सेलिब्रेट करते हैं, उसको मनाते हैं। इसके अलावा कई इदारे एजेंसियाँ आवाम की इत्तलात और पैगामात पहुँचाने के लिए मीडिया से काम लेते हैं। वबाई अमराज फैलने, जैसे आजकल कोरोना फैला हुआ था, जिसके बारे में बाकायदा हमें बड़ी पाबंदी के साथ इत्तलात और दिफाई इक़दामात के बारे में बताया गया था कि किस तरह हम इससे दूर रह सकते हैं, किस तरह हम इससे बच सकते हैं और इसका क्या इलाज है। ये सब कुछ हमें मीडिया के ज़रिए, और मीडिया ने बहुत अहम किरदार अदा किया इस वक्त। और मीडिया हमें आने वाले सैलाब, तूफ़ान और उसके अलावा आने वाली जो मुश्किलात होती हैं उनके बारे में ही बताते हैं कि हमें हो सकता है ऐसा हो जाए। जैसे बारिशें हुई, बारिशों पहले बताते थे कि एक नया सिस्टम दाखिल हो रहा है, तो हमें हिफाजती इक़दाम करने चाहिए, तो जिसकी वजह से जो है ना वो हमें पहले से ही पेशगोई कर दी जाती है, और इसमें मीडिया बहुत अहम किरदार अदा करता है, और जिसके बारे में आपको इतनी वजह से बताने की ज़रूरत, क्योंकि हालात हाज़िरा आपको इस बात की गवाही देते नज़र आते हैं।
اشتہارات جو آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، صابن کا، فیئر اینڈ لولی کا، مختلف قسم کے مختلف پروڈکشن کے اشتہارات جو ہوتے ہیں، جو ٹی وی پہ میڈیا پہ چلتے ہیں، وہ میڈیا کی آمدنی کا ذریعہ بھی ہوتا ہے، اور ہمیں نئے نئے پروڈکشن کے بارے میں معلومات بھی ہوتی ہے، اور جو پروڈکشن کے جو مالک ہوتے ہیں وہ اپنی چیزوں کو سیل کرنے کے لیے، اپنی چیزوں کی طلب کو بڑھانے کے لیے میڈیا کا استعمال کرتے ہیں، میڈیا پہ اپنی چیزوں کے ایڈ دیتے ہیں، جس کو ہم اپنی پروڈکشن کے ایڈ دیتے ہیں، جس کو ہم دیکھتے ہیں اور پھر ہم خریدتے ہیں، اور اس سے ہمیں بہت معلومات ہوتی ہے، اور صارفین کی حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے۔ یہ میڈیا کی آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ اچھا جی، اب ہم اس کے اپنے اظہار خیال کے بارے میں کیا کہ ہم اس کے اظہار خیال میں، اس پہ میڈیا کے کردار پہ کیا اظہار خیال کر سکتے ہیں؟ یہی کہہ سکتے ہیں نا کہ میڈیا جو ہے وہ اس موجودہ دور میں میڈیا بہت ضروری ہے، اور ہمیں اس کے بارے میں جو معلومات ہوتی ہے وہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ اس وقت دنیا جو ہے گلوبل ولیج کی شکل میں سمٹ گئی ہے۔ دنیا ہم لوگ ایک دوسرے سے بہت قریب آ، اب ایسا نہیں کہ ہمیں کسی کی خیر معلوم کرنے کے لیے میلوں سفر کرنا پڑے، یا ہفتوں تار کا یا خط کا انتظار کرنا پڑے، کہ ہم گھر بیٹھے جہاں دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں گے، اپنے بارے میں، اپنے جہاں ہمیں اس کے اطراف کے بارے میں، واقع موسم کے بارے میں گھر بیٹھے آرام سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں، اور جس کے بارے میں میڈیا کی یہ ایک بہت ہی بامعنی اور بہت ہی کہتے ہیں نا بہت ہی اچھی شکل ہے، اور میڈیا نے ہماری زندگی کو بدل کے رکھ دیا، اور ہماری زندگی میں جدیدیت آ گئی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہے جمہوری معاشرے میں میڈیا کا کردار۔ اب جمہوری معاشرہ ہے، ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے، ہمارا ملک ہے اسلامی جمہوری پاکستان، ہمارا ملک ایک جمہوری ملک ہے، اور لفظ جمہوری کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو بچوں مجھے یہ بتائیں، لفظ جمہوری کو مطلب ہے کہ ایسا ملک جہاں جو حکومت ہے وہ عوام، وہاں کے رہنے والے عوام کی مرضی اور ان کے ووٹ کے مطابق حکومت بنی ہو، اور وہاں کی جو حکومت جو ہے وہ وہاں کے جو حکمران ہیں انہیں عوام نے منتخب کیا، اور وہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے اور ان کی ترقی و تعمیر کے لیے کام کر رہے ہوں، اور وہ عوام کے ہی منتخب کردہ رہنما ہوں، تاکہ وہ عوام کے مسائل کو بہتر طریقے سے سمجھ کر اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، اور عوام کو اسی لیے اسمبلی ہال میں اپنے ووٹوں کے ذریعے بھیجتے ہیں، اور ان کا کام ہوتا ہے اور ان کا فرض ہوتا ہے کہ وہ اپنے عوام کی فلاح کے لیے کام کریں، جنہوں نے انہیں یہاں تک اس مقام تک پہنچایا ہے۔ میڈیا بولنے اور اظہار رائے کی مکمل آزادی دیتا ہے، اور شہریوں کو معلومات فراہم کرتا ہے کہ انہوں نے جن لوگوں کا انتخاب کیا وہ ان کے لیے کیسا کام کر رہے ہیں، وہ ان کے کام پہ تعریف بھی کرتا ہے اور تنقید بھی کرتا ہے، تاکہ وہ لوگوں کو بہتر طریقے سے کام کر سکے، لوگوں کی شکایت درج کروانے کا حق بھی اس میں لوگ بھی اپنے ٹی وی چینل سے اپنی شکایت درج کروا سکتے ہیں، ان کو یہ حق ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اور جو شہریوں کے حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہیں یا تعصب و نفرت کو بڑھاتے ہیں، وہ اس کام کو کرنے سے منع کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ ان کا کردار نہیں، اس کے لیے انہیں عوام نے منتخب نہیں کیا، اس لیے میڈیا کا جائز استعمال کرنا چاہیے، ناجائز استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ میڈیا کا بہترین کردار وہی ہے جو عوام کی فلاح و بہبود، عوام کی بقا کے لیے اور عوام کی اصلاح کے لیے کام کرے، تنقید برائے تنقید ہونی چاہیے، اس کو کسی بھی عزت نفس کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ عوامی معاملات میں شفافیت، لوگوں کو عوامی معاملات سے باخبر رکھنا، مثلا حکومت کے تمام شعبوں، مقننہ انتظامیہ، تو اسے شفاف و کم سے کم خفیہ ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ کہ قانون سازی کے عمل اور عدالتی کارروائیوں کا عوام کے لیے کھلا ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کی معلومات تک رسائی حاصل ہو، اور وہ عوامی معاملات میں عوامی عہدیداروں سے معلومات حاصل کر سکیں۔ آزاد و غیر جانبدار میڈیا،
मीडिया को मुकम्मल आज़ादी, मुकम्मल जायज़ हदूद में रह के आज़ादी होनी चाहिए, उस पर बेजा पाबंदियाँ नहीं होनी चाहिए। अगर बेजा पाबंदियाँ होंगी तो अवामी मामलात की देखभाल नाक़िस अवामी फैसले को शामिल में बहुत मुश्किल पेश आएगी। और नाअहल इंतज़ामिया, करप्शन वो ऐसे अमूर हैं जिनका मीडिया मुशाहिदा करता है, इसलिए मीडिया को आज़ाद और गैर जानिबदार होना चाहिए। किसी भी फ़र्द वाहिद की ममलिकत नहीं होना चाहिए, किसी भी फ़र्द वाहिद की मलकियत नहीं होनी चाहिए, किसी भी फ़र्द वाहिद के अंदर में वो काम नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो मीडिया सिर्फ हुकूमत की और हुकूमत के अफसरान की तारीफ़ ही करेगा, उनकी मुझे तारीफ़ ही करेगा, और उस तारीफ़ में कहीं पे भी आवाम की इस्लाह का पहलू मौजूद नहीं होगा, जो आवाम के लिए बिल्कुल बेकार है। ज़िम्मेदाराना शहरियत। मीडिया के हवाले से एक जमहूरी रियासत में शहरियों पर दर्जैन फ़राइज़ आयद होते हैं। मीडिया से अवामी मफाद की मालूमात हासिल करने का काम में मुकम्मल जामा नुक़्ते नज़र के लिए मालूमात के मुख्तलिफ़ ज़राए को काम में लाएँ। मीडिया में ज़ेर बहस माशरती, सियासी, माशी मौज़ूआ पर अपनी राय और ख़यालात का इजहार करें। हुकूमत पर तनकीद के हवाले से मीडिया के ख़िलाफ़ की जाने वाली कार्रवाइयों और धमकियों पर अपनी आवाज़ें बुलंद करें। यानी कि सिर्फ मीडिया का काम ही नहीं है कि अपने ज़िम्मेदारों, बल्कि हम वैसे शहरी भी हमारे भी फ़र्ज़ है कि हम किस तरह अपना फ़र्ज़ अदा करते हैं। हम अगर कोई भी राय मुख्तलिफ़ काम में अपनी राय दें, मुकम्मल जामा राय देना ज़रूरी होती है। जो राय हम दे रहे हैं उसके बारे में मुकम्मल मालूमात का होना, ठोस शवाहिद का होना बहुत ज़रूरी होता है। और मीडिया में ज़रा माशरती, सियासी और माशी हर मौज़ूआत पर अपने राय और ख़यालात का इजहार करें और हुकूमत को तनकीद बराए तनकीद करें। इसके अलावा से किसी भी उसकी मीडिया के ख़िलाफ़ की जाने वाली कार्रवाइयों और धमकियों पर अपनी आवाज़ें बुलंद करें। अगर मीडिया के ऊपर हुकूमत की तरफ से कोई धमकी हो, जैसे फ़र्ज़ करें मिसाल है, अगर किसी भी लीडर या वज़ीर आज़म या सदर के ख़िलाफ़ मीडिया में कुछ बोला जा रहा है, कुछ उसकी तनकीद की जा रही है उनके काम पे, और सदर और वज़ीर आज़म या किसी भी गवर्नमेंट अफसरान की तरफ से धमकियाँ मिलें और धमकियाँ मिलें, तो उसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करना आवाम का, शहरी का फ़र्ज़ है। इज़हार राय की आज़ादी पर बंदिश। ज़्यादातर इज़हार राय बेज़र होता है, इसे पाकिस्तान के दस्तूर में इज़हार राय की आज़ादी के हक़ में तहत तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। बहरहाल मालूमात और ख़बरों का हुसूल और फैलाव जिसे तशद्दुद, बदअमनी या क़त्ल व गारत गरी को उकसाया जाए, उसे नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए और इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। मीडिया के क़वाइद। मीडिया के किरदार को कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक चलाने के लिए 2002 में हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान प्रेस, न्यूज़पेपर्स, न्यूज़ एजेंसीज़ और बुक्स रजिस्ट्रेशन ऑर्डिनेंस नाफिज कर रखा है। 2002 ही में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को ज़ाब्ते के मुताबिक चलाने के लिए पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई गई, जिसका अहम मकसद प्रिंट मीडिया को पाकिस्तान के दस्तूर के मुताबिक चलाना, जबकि पैमरा के अहम मकासद मंदरजा झैल हैं। मालूमात और आगही तफरीह के लिए मेयार को बढ़ाया जाए। ख़बरों, ताज़ा तरीन हालात, साइंस, टेक्नोलॉजी, म्यूज़िक, स्पोर्ट, ड्रामा वगैरह और पाकिस्तान के दस्तियाब मौक़ों में इजाफ़ा किया जाए। इख्तियारात और ज़िम्मेदारियों की निचली सतह तक मुंतक़ली के ज़रिए ज़राए अबलाग के मुताबिक कम्युनिटी तक रसाई, आज़ादाना मालूमात की फरावानी के ज़रिए एहतसाब, शफाफियत और बेहतर तर्ज़ हुक्मरानी का यकीनी बनाया जाए। यानी कि हर काम में शफाफियत होना बहुत ज़रूरी है और ऐसे इक़दाम किए जाए जो आवाम के लिए तफरीह का बाइस भी हो, आवाम के लिए इस्लाह का बाइस भी हो, आवाम के लिए मालूमात का बाइस भी हो, आवाम के सियासी और माशी शऊर का बाइस भी, इजाफे का बाइस हो।
اور میڈیا کسی بھی جمہوری ریاست میں آزاد میڈیا کا قیام بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، اور بہت ضروری ہے کہ کسی بھی جمہوری معاشرے میں میڈیا کا آزاد اور غیر جانبدار ہونا بہت ضروری ہے۔ اب آتے ہیں ہم میڈیا کے نقائص، یعنی کہ اس کے کیا نقص کیا نقصانات ہیں اس کے، اور اس کے علاوہ ہم اس کو کس طرح استعمال کرتے ہیں، اور اس کے نقصانات کے، اگر میڈیا کے فوائد ہیں، میڈیا کردار اچھا ہونا چاہیے، فرائض ہے تو میڈیا کے کچھ نقصانات بھی ہیں، وہ کون سے نقائص ہیں جو ہم کو اب تک پتہ نہیں ہے، وہ اس چیپٹر میں اس کو بہت واضح پیمانے کو اجاگر کیا گیا ہے۔ میڈیا کے ذریعے نامکمل اور گمراہ کن معلومات فراہم کرنے کے کئی طریقے ہیں۔ ذہن میں آپ ایسے کئی طریقے جانیں گے، اس سے بھی آگاہ ہوں گے کہ ان طریقوں کو کیسے دریافت کیا جا سکتا ہے، اور اس طرح اور اس بات کو تسلیم کرنا اور کیا عمل کرنا ہے۔ حقیقت اور رائے۔ حقیقت وہ عمل ہے جو وقوع پذیر ہوا ہو اور جسے آپ ثابت کر سکتے ہیں۔ حقائق براہ راست دیکھیے اور پرکھیے اور ثبوتوں کے ذریعے ان کی تصدیق کرنا۔ جیسے ایک مثال دی ہے، آپ کتاب میں مثال دی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا انتقال 11 ستمبر 1948 کو ہوا۔ تصدیق اخبارات کی رپورٹوں اور ان کی ڈیتھ سرٹیفکیٹ سے ہو سکتی ہے۔ رائے ایک عام بیان ہے جس سے کسی اور کے بارے میں عقیدے، سوچ یا فکر کا اظہار ہوتا ہے جو ماضی، حال یا مستقبل کے کسی واقعے سے متعلق ہو۔ مطلب اپنی رائے دینا جسے مکمل طور پر سر ثابت نہ کیا جا سکے، اس میں کوئی بحث نہ کی جا سکے۔ جیسے فرض کی کامن سی مثالیں، مثلا آپ اپنی مدر کے بارے میں کہتے ہیں کہ میری ماں بہت اچھا کھانا بناتی ہے، بہت دنیا کی بہترین شیف ہے، تو یہ ایک ایسی رائے ہے جس کے بارے میں کوئی ثبوت نہیں جسے پرکھا جا سکے۔ جب خبریں اطلاعات دی جائیں تو میڈیا حقائق کو پیش نظر رکھے۔ کبھی کبھی میڈیا اپنی رائے کو حقیقت بنا کر پیش کرتا ہے جو نامناسب طریقہ نہیں ہے، اس لیے لازم ہے کہ ہر فرد حقیقت اور رائے میں فرق کر سکے۔ میڈیا کی طرفداری۔ اب اس میں دیکھ رہے ہیں میڈیا کی طرفداری کہ کس میڈیا کی طرف جھکاؤ کا جائزہ لینا، کہ میڈیا جو وہ کس شخصیت کی طرف، کس ادارے کی طرف میڈیا کا جھکاؤ زیادہ ہے، اور اس کی جو جھکاؤ زیادہ ہے وہ اس کی طرفداری کر رہا ہے۔ خبروں میں واقعات کے انتخاب میں نیوز رپورٹوں اور پولیسوں کی جانب سے جھکاؤ کو میڈیا طرفداری کہا جاتا ہے۔ یہ اس وقت ہوتا ہے جب کوئی میڈیا، اخبار، ریڈیو، ٹی وی اسٹیشن کچھ ایسی خبروں کا انتخاب کرتے ہیں جسے دوسرے کو اہمیت نہ دی ہو، اور جب کوئی واقعہ جانبداری سے پیش کیا جاتا ہے، یہ ظاہر ہوتا ہے کسی اور نقطے کو نظر انداز کیا جا رہا ہوتا ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی ایسا واقعہ جس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے اس کو پیش کرنا، یا کسی بھی طرف جھکاؤ، مطلب کسی بھی شخصیت کی طرف اس کی تعریف اس کے بارے میں مستقل اس کو دکھاتے رہنا، ہر اس کا انٹرویو، اس کا ہر پل اس کو فوکس کرنا، یہ میڈیا کا جھکاؤ طرفداری ہوتی ہے۔ کسی شخصیت کو اس ضرورت سے زیادہ اجاگر کرنا جس کو نہ تو عوام پسند کریں گے، اور نہ ہی میڈیا کے کردار میں اس کی کوئی جگہ ہے، اور نہ ہی میڈیا کے کردار میں اس کو شامل ہونا چاہیے۔ یہ ایک غلط عنصر ہے اور یہ ایک غلط روایت ہے۔ اب ہمیں جھکاؤ کا پتہ کیسے چلے گا؟ اب اس کے بارے میں تو بتایا نا، ہم نے اس پہ اپنے خیال تو ظاہر کر دیا، رائے بتا دی، لیکن اب اس کے بارے کیسے پتہ چلے گا کہ میڈیا کا جھکاؤ اس طرف زیادہ ہے؟ جان بوجھ کر غلطی معلوم کرے کہ کس نقطۂ نظر پیش کیا گیا ہے، کس کا نقطۂ نظر پیش کیا گیا، کیا کسی ایک فریق کو پیش کیا گیا ہے یا متاثر فریق کا نقطۂ نظر شامل کیا گیا۔ یعنی کہ فرض کے جیسے عدالتی کارروائی دکھا رہے ہیں تو ہم صرف ایک ہی طرف سے دکھا رہے ہیں، ایک ہی فریق کو دکھا رہے ہیں جی یہ بے گناہ ہے، لیکن دوسرا فریق جو اس میں شامل ہے، جیسے دو فریق ہیں، ابھی تو کیس دائر ہوا ہے، ہم دوسرے فریق کو مستقل نظر انداز کر رہے ہیں، اور اس کو نہ تو اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، نہ اس کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ اپنا موقف بیان کر سکے۔ یہ کیا تھی؟ جان بوجھ کر غلطی کرنا۔ واقعے کا انتخاب۔ کیا وہ رپورٹ واقعے کا ایک ہی رخ یا بار بار سامنے لاتی ہے؟ یعنی کہ وہ رپورٹ کہ میڈیا بس ایک ہی طرف سے دکھائی جاتی ہے، کوئی اس نے یہ غلطی کی، اس کا یہ قصور تھا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، یہ نہیں بتایا جائے کہ اس نے یہ غلطی کیوں کی۔ اگر اس کا قصور تھا تو سامنے والا بے قصور ہے تو وہ کیوں ہے، اور یہ قصوروار کیوں ہے،
اس کے بارے میں مکمل وضاحت نہیں ہوتی، بس ایک ہی طرف سے اس کی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور اس کو پورا فوکس کیا ہوا ہے، اور اسی کے بارے میں ساری نشاندہی کی جا رہی ہے، اس کے بارے میں ساری معلومات فراہم کی جا رہی ہے کہ جی یہ بے قصور ہے، دوسرا جو تھا وہ قصوروار تھا، لیکن وہ قصوروار کیوں تھا اس کے بارے میں کوئی وضاحت نہیں، نہ تو اس کا موقع بیان کیا گیا، نہ اس کو دکھایا گیا، اور یہ وجہ جو اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے میڈیا کے جھکاؤ کو ان سے نظر آتا ہے۔ ذریعے کا چناؤ، معلوم کریں کہ وہ ذریعہ کون سے ہیں۔ جب کوئی رپورٹر کہتا ہے کہ سرکاری عملے کا کہنا ہے، ماہرین کی رائے ہے، یا زیادہ تر لوگوں کا ماننا ہے، تو ہمیں نہیں معلوم کہ ذرائع کون سے ہیں، اس واقعے سے متعلق ان کے ذاتی خیالات اور تاثرات کیا ہیں۔ اکثر آپ ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، جب رپورٹر کوئی رپورٹ پیش کر رہا ہوتا ہے تو یہ بولتا ہے کہ حکومتی ذرائع سے ہمیں یہ معلوم ہوا ہے، یا فلاں جگہ کے لوگوں سے ہمیں وہاں کے بارے میں یہ معلوم ہوا ہے، لیکن اس کی باقاعدہ باضابطہ رپورٹ پیش نہیں کی جاتی۔ عام دھرنا، کسی واقعے کی دونوں سے ہونے والے لوگوں کو کیا نام دیا جاتا ہے؟ نام دھرنا، کیا کسی ایک فریق کو انتہا پسند اور دوسرے کو بغیر کوئی نام دیے ملزم قرار دیا جا سکتا ہے؟ کیا ایسا ہوتا ہے؟ کیا ایک فریق کو مثبت اور دوسرے کو منفی نام دیے جاتے ہیں بغیر کسی ٹھوس شواہد کے، بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے، جو کہ غلط ہے۔ واقعات کا مقام، کیا اہم واقعات کو نمایاں مقام دیا جاتا ہے؟ یہ دیکھیے کہ واقعات کہاں پیش کیے گئے۔ واقعات کو اخبار کے سب سے زیادہ پڑھنے والے صفحے پہلے یا دراز پر شائع ہونا چاہیے۔ اہم واقعے کو ریڈیو اور ٹی وی کے پروگراموں کے آغاز میں نشر ہونا چاہیے، یعنی کہ اس کا باقاعدہ طور پہ اس کا اجرا ہونا چاہیے، باقاعدہ طور پہ اس کی وضاحت ہونی چاہیے، اور اس کو نشر کرنا چاہیے۔ ریڈیو ٹی وی پہ کوئی بھی اہم واقعہ آیا اور اس کے کیا شواہد ہے، کس طرح پیش آیا، کیسے پیش آیا، کون اس کا ذمہ دار ہے۔ طوالت یا گھماؤ، کئی خبروں سے اس کی نسبت کا اندازہ نہیں ہوتا۔ اس طرفداری کا اندازہ اس وقت ہوتا ہے جب کسی واقعے کی ایک ہی توضیح یا پالیسی سامنے آئے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب رپورٹر کی رائے کسی واقعے سے متعلق غیر معروضی ہوتی ہے۔ شہری جھکاؤ، حالانکہ ہمارا ملک بہت زیادہ دیہی ہے، جس کی ثقافت رچی بسی اور جس میں اچھائی کو اجاگر کرنے کی بہت ساری اخلاقی اور معاشرتی قدریں موجود ہیں۔ میڈیا میں شہری علاقوں کو نمایاں کرنے کا رجحان ہے۔ اگر اس رجحان میں رفتہ تبدیلی آ رہی ہے، پھر بھی اس کے لیے زیادہ توجہ اور وسائل درکار ہے، یعنی کہ شہروں کے بارے میں اور صرف شہریوں کی رائے اور ان کے کلچر کے بارے میں، ثقافت کے بارے میں بتانا ہی میڈیا کا کردار نہیں ہے، بلکہ کیونکہ ہمارا ملک دیہی ملک ہے، ہمارے ملک کی تقریباً 87% آبادی جو ہے وہ دیہاتوں میں رہتی ہے، اس لیے ان کے کلچر کو، ان کی ثقافت کو، ان کے رہن سہن کو بھی نمایاں کرنا ہم میڈیا کا کام ہے۔ یہ بھی اس کے کردار میں، اس کے فرائض میں شامل ہوتا ہے۔ اب دقیانوسیت کی پرانی باتوں پہ عمل کرتے رہنا کہ جی جو پہلے لوگ ہمارے کہے گا بالکل صحیح تھا، اور ہم اسی لکیر کے فقیر بنے ہوئے، ہم وہاں سے ہٹتے نہیں ہیں اور اسی پہ عمل کر رہے ہیں، حالانکہ جس کی وجہ سے ہم ابھی تک وہ مقام حاصل نہیں کر سکے دنیا میں جو ہمیں حاصل کرنا چاہیے تھا۔ بعض اوقات ظاہری شکل و صورت، رویے یا عقائد کی بنیاد پر کسی گروپ کو متعارف کرایا جاتا ہے۔ انفرادی اختلافات کا لحاظ کے وقت گروہ کے ہر فرد کو ایک جیسا ظاہر کیا جاتا ہے۔ مثلا تمام افریقی سست و ناقابل اعتبار ہوتے ہیں، یا فٹ بال کے کھلاڑی کم عقل ہوتے ہیں، یعنی کسی کے ایک فرد کے جرم میں پورے ملک کے بارے میں، یا پوری ٹیم کے بارے میں، پورے گروپ کے بارے میں کہتے ہیں نا کہ یہ کم عقل ہے، یہ بالکل اچھا کھیل پیش نہیں کر رہے، پوری ٹیم خراب ہے، یہ سب کیا ہے، یہ ایک بیکار کی بات ہے۔ یہ تقریر سے کیا تھی کہ جی لکیر کے فقیر نہیں تھی، کسی ایک نے اگر غلط کارکردگی دے دی، کسی بھی ایک میچ میں دے دی، پوری ٹیم کو ہم نے خراب کر دیا، جو کہ غلط ہے۔ صنفی دقیانوسیت، مردوں اور عورتوں میں کئی دقیانوسی باتیں رائج ہیں۔ مثلا مرد ہی ڈیوٹی کا ذریعہ ہے، اس کے لیے وہی کما کر لاتے ہیں، عورت گھر چلاتی ہے، اس کے لیے وہ گھر میں رہتی ہے۔ مرد چونکہ
مرد چونکہ توانا ہوتے ہیں، سارے کام کرتے ہیں، اس لیے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے. عورتیں چونکہ مردوں کی طرح تیز نہیں ہوتی، اس لیے وہ ناسمجھ. یہ غلط ہے، یہ سوچ ہے ہماری، پرانی سوچ ہے جی. مرد صرف مرد کمائے گا تو گھر میں گھر چلے گا، ورنہ نہیں چلے گا. عورت کا کام گھر سے باہر نہیں ہے. حالانکہ موجودہ دور میں جیسے جیسے وقت ترقی کرتا جا رہا ہے، پوری دنیا میں عورت اور مرد ایک ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. اور آج کل کے جو مہنگائی کے دور میں تو اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے. اگر آج کے دور میں اگر کسی نے واقعی اگر کسی گھر میں ایک کمانے والا تو 10 کھانے والے. لیکن یہ پہلے کا زمانہ تھا کہ پہلے کے زمانے میں ایک کمانے والا تو 10 کھانے والے تھے، اور چل رہا تھا پورا گھر کو وہ چلاتا تھا. لیکن اس دور میں اس مہنگائی کے دور میں، اس ٹیکنیکل دور میں، اس صنعتی دور میں ایک جتنے لوگ ہوتے ہیں گھر میں اتنے ہی کمانے والے ہوتے ہیں تو گھر چلتا ہے صحیح معنوں میں. ورنہ تو بہت افراتفری اور بہت فاقہ کی نوبت آ جاتی ہے آج کے مہنگائی کے دور میں، جو ایک حقیقت ہے. اور آج کا معاشرہ اس بات کی غمازی کر رہا ہے. نسلی دقیانوسیت ایک عام سی دقیانوسیت نسل کی گرد گھومتی ہے. مثلا الف کمیونٹی زمیندار ہوتی ہے. بے کمیونٹی کے مقابلے پر ناخواندہ یا ایک علاقے سے رکنے والے افراد دوسرے علاقے کے افراد کے مقابلے میں قابل ہوتے ہیں. یعنی کہ عام اس پہ گاؤں وغیرہ میں دیکھیے آپ کی جو بڑے زمیندار جو ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو بہت قابل سمجھتے ہیں، اور جو کسان طبقہ ہوتا ہے اس کو بہت غریب اور بہت ہی کمتر سمجھتے ہیں. اور یہ جو ہے یہ بہتر عمل نہیں ہے. کیونکہ تعلیم سب کے لیے برابر ہے. منفی دقیانوسیت کی ایک اور مثال ہے کہ سیاہ رنگ افریقی خواتین کو آیا موٹی بخیل و بھڑکیلی، اور سیاہ رنگ افریقی مرد کو وحشی، بے رحم اور جانور تصور کیا جاتا ہے، جبکہ وہ کھیلوں اور گائیکی میں اچھے ہوتے ہیں. مثبت دقیانوسی تصور کیا جاتا ہے جو کہ غلط ہے. ثقافتی دقیانوسیت ثقافتوں ممالک کے حوالے سے بھی پائی جاتی ہے. مثلا تمام ایشیاؤں کی مروع غذا چاول ہے. عیسائی بڑا سوچ سمجھ کر فیصلہ کرتے ہیں. لڑکیاں کھیل میں اچھی نہیں ہوتی، یا روزگار سے لگے پاکستانی مرد اچھے شوہر ہوتے ہیں. کسی کے بارے میں ایک رائے قائم کرنا اور اس کو کیا ہے وہ شبھ رائے شروع سے چلتی چلی آ رہی ہے تو وہ اب تک چل رہی ہے. حالانکہ اس کو بدلنے کا وقت ہے، اس کو بدلنا چاہیے. ایک تھا فرقہ واریت دقیانوسیت. کسی مسلک سے تعلق رکھنے والے منفی فرقہ واریت کی وجہ سے ہمارے ملک میں بھی کسی ایک گروہ کے کردار اور اوصاف کو دوسرے گروہ کے کردار اور اوصاف سے بڑھ کر قرار دیا جاتا ہے. مثلا کسی مسلک کے ماننے والے کو زیادہ ذہین و محنتی اور وطن دوست اور دیندار قرار دیا جاتا ہے تو دوسرے گروہ کو کم تر. یہ بھی غلط عمل ہے. اس سے بھی ہمیں محفوظ رہنا چاہیے اور اس سے بھی ہمیں دور رکھنا چاہیے اور اپنے معاشرے کو اس سے بچانا چاہیے اور اس سے پاک کرنا چاہیے. جب بھی معاشرہ ایک پرسکون معاشرہ عمل میں آئے گا. پروپیگنڈا تشہیر کرنا، کسی بھی بات کی تشہیر کرنا، پروپیگنڈا بنانا، جی اپنی چیزوں کی جو کسی بھی اور اپنی چیزوں کو الٹ پلٹ کر کے اسے فروغ کرنے کے لیے مختلف نظریات اور افکار کے فروغ کے لیے کی جاتی ہے. اسے تشہیر کہا جاتا ہے کہ اپنی چیزوں کی بڑا چڑھا کے تعریف کرنا یا کسی بھی مسئلے کو بہت زیادہ اجاگر کرنا، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب پروپیگنڈا کہلاتا ہے. اور مسخ شدہ اور طرفدارانہ اطلاع عام طور پر نامکمل معلومات پیش کرنے یا کچھ حقائق پر پردہ ڈالنے سے دی جاتی ہے تاکہ ایک مخصوص سوچ کو تقویت ملے. کبھی غیر ضروری پیغامات بھی شامل کر دیے جاتے ہیں تاکہ فراہم کردہ معلومات کے بارے میں کوئی جذباتی یا عقلی عمل یا رد عمل سامنے آئے. دیکھتے نا اکثر ہوتا ہے کسی ایک چیز کے بارے میں مکمل صبح شام ٹی وی پہ خبریں نشر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہوتا ہے. صبح شام اسی کے متعلق بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ اب یہ ہوا، اب یہ ہوا، اب یہ ہوا، اب یہ، ان کی ایک ہی خبروں کو بار بار ہر چینل سے نشر کرنا، یہ بھی ایک برا عمل ہے نا. یہ بھی ایک میڈیا کا غلط استعمال ہے. پروپیگنڈا کی عام ٹیکنیکیں، اس کی بہت ساری ٹیکنیکیں ہوتی ہیں.
कार्डों के ढेर लगाना जिनके ज़रिए अच्छे और मुनफरिद अवामिल या सबसे बड़ी खराबी को सामने लाया जाता है। नाम बिगाड़ना, मनफी अल्फाज का इस्तेमाल है, किसी शय के नाम बिगाड़ना, मौका परस्ती से देखते ना आप टीवी में अक्सर किसी शय का नाम बिगाड़ना, उसको गलत रंग में पेश करना, उसे गलत तरीके से पुकारना, ये भी एक गलत अमल है, मौका परस्ती। जैसे हर एक ऐसे ही या सब ऐसे ही करते हैं, कोई ऐसा काम जो किसी एक नहीं किया तो बोलते सब काम ऐसे करते हैं, जैसे पाकिस्तान की शहरी ऐसी है, जैसे कराची के सारे शहरी ऐसे हैं, ये गलत है। ना तो एक शहर एक इलाका है, और ना जब एक घर में रहने वाले एक जैसे नहीं होते तो एक इलाका एक शहर में रहने वाले कैसे एक जैसे होते हैं, ये भी एक गलत सोच है। जज्बात उभारना, किसी को ज़बरदस्ती किसी भी बात किसी के ख़िलाफ़ गैर तामीरी तनकीद करते रहना उसको गुस्सा और जोश दिलाना, ये भी गलत अमल है। मुंतकिल करना, किसी शे के मर्तबे या वक़ार को किसी और जाने मुंतकिल करना ताकि उसे भी बावकार ज़ाहिर किया जा सके। मतलब किसी के मुंतकिल करना मतलब किसी को मिलना था कि किसी, जैसे मसलन होता है अक्सर हुकूमतों में जी अब वज़ीर ये हैं या वज़ीर ने अपने वज़रा मुख्तलिफ इदारों के वज़रा मुंतखब किए, थोड़े दिनों बाद उनको हटा के दूसरे को ले आता है, थोड़े दिनों बाद दूसरे उसको हटा के तीसरे को ले आता है, तो ये भी गलत अमल है। आप अगर पहली दफ़ा तो सोच समझ कर रखें और उसकी तामीरी काविशों को जनाएँ, और जो भी काम हो तामीरी बुनियादों पर होना चाहिए ताकि आवाम को उसका फ़ायदा पहुँच सके। सदाकत नामा, किसी मारूफ और मामूल शख्सियत के हवाले से ख्याल की तारीफ़ करना। सादा अवामी, किसी आम शख्सियत को सामने लाना जो सामने तक रसाई के लिए आम ज़बान और तौर तरीक़े इस्तेमाल करे और इनके नुक्ते नज़र की तारीफ़ करे। देखा बच्चों, ये सब कुछ इसमें शामिल है। हमें इन तमाम चीज़ों से बचना चाहिए, और जो मीडिया का जो अहम किरदार है, वो मीडिया को वो किरदार अदा करना चाहिए, और तमाम शहरियों को उसकी तमाम शहरियों को तामीरी सोचें रखनी चाहिए, तामीरी काविशें करना चाहिए, और तनकीद बराए तनकीद होना चाहिए। किसी पे बेजा सख्ती और बेजा तनकीद नहीं होनी चाहिए, किसी भी इदारे पे, किसी भी सियासतदान पे, और मीडिया को भी इसका ख्याल रखना चाहिए ताकि लोगों के ख़यालात को मनफी ना कर सके, लोगों के जज्बात को मुश्तइल करना, जज्बात को उभार ना सके, मुश्तइल ना कर सके, नाजायज़ ख़यालात को, गलत जज्बात को। ये सब काम मीडिया का है, और मीडिया को, और हमारा भी काम है वैसे शहरी, हमारे भी काम है हम मीडिया की जायज़ और बेहतर इक़दामात की तारीफ़ करें और उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करें, और उसकी पॉलिसीज़ की तारीफ़ करें। हुकूमत अगर कोई अच्छा काम करे उसकी पॉलिसीज़ की तारीफ़ करें, तनकीद बराए तनकीद करें, और ऐसी मुस्बित सोच रखें जो हमें एक तामीरी किरदार अदा करने में अहम सीढ़ी साबित हो, और अपने मुल्क को तरक्की दे सकें और उसमें अहम किरदार अदा कर सकें, क्योंकि इसी में ही हमारे मुल्क की तरक्की है और इसी में हमारी भलाई है। इसलिए मीडिया का किरदार तामीरी होना चाहिए, और हमारा किरदार भी तामीरी होना चाहिए, ताकि हम लोग मिलकर आवाम और मीडिया मिलकर जो है वो मुल्क की बका के लिए काम कर सके, और मुल्क को तरक्की याफ्ता दौर में आजकल के तरक्की याफ्ता दौर में शामिल कर सकें, और हम भी एक तरक्की याफ्ता मुल्क के शहरी कहलाएँ। इसके साथ ही आज के ये चैप्टर्स ख़त्म होता है। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।
سیو ہو گئی جو میں نے چیز کو دباؤ، یہ فل نہیں جا رہا ریڈ والا.